हेलो माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, यहाँ पर देखें सालगिरह का दिन जो है मेरे सर पर आ गया था। और मज़े की बात यहाँ पर ये हुई कि अभी तक मैं अपनी बेटी के लिए बर्थडे का गिफ्ट नहीं लेके आई थी। मैं थोड़ी सी मसरूफ़ थी। जैसे कि आपको मैंने पिछले व्लॉग में बताया था कि कुछ मेहमान आ रहे हैं, तो मेरी नंद और उसकी बहू वगैरह जो बच्चे थे वो गांव से आ गए थे। खैर खैरियत से अल्लाह उन्हें ले आया था। काफ़ी सालों बाद वो आई है हमारी तरफ, यानी कि 6 साल बाद। तो अभी कुछ फिर जैसे ही वो आई, एक दो जो हैं फोतियाँ हो गई थी। हम लोगों ने वहाँ अफसोस के लिए जाना था, तो उसे वहाँ लेके गए। और यहाँ आने जाने के चक्कर में मैं गिफ्ट लेना बिल्कुल भूल गई। तो कल जैसे बर्थडे थी तो रात को मुझे अचानक से याद आया 8 बजे के बाद, तो हमें कुछ सामान चाहिए था, वो लिया इम्तियाज़ से। उसके बाद हम मोबाइल मार्केट पहुंच गए। तो यहाँ पर गिफ्ट जो है वो पसंद किया, स्मार्ट वॉच। मेरी बेटी को गिफ्ट चाहिए था, उसने मांगा था, लेकिन वो भी मसरूफ़ थी, उसके पेपर हो रहे थे। ना मुझे याद रहा ना उसे याद रहा। तो अचानक से जहन में आया तो हम फटाफट निकल गए जी। तो काफ़ी घूमे, घूमने फिरने के बाद गिफ्ट लिया। उसके बाद हमें लग गई भूख। तो ऐसा कैसे हो सकता है बाहर जाएं और कुछ खाए पिए बगैर ही वापस आ जाएं। तो यहाँ पर हमने गोलगप्पे और चाट खाई, जो कि बहुत बेहतरीन, बहुत ही लजीज और मज़ेदार थी। तो घर आए तो अच्छा खासा टाइम हो चुका था, 11 बज रहे थे रात के। तो ये अगले दिन का व्लॉग है। तो यहाँ पर देखें, मैं सबसे पहले करवाती हूँ कुरान ख़वानी जिस दिन बेटी की बर्थडे होती है। तो कुरान ख़वानी करवाती हूँ, उसके बाद खाना वाना खिला देते हैं जो बच्चियाँ या बच्चे मस्जिद से आते हैं उनको, और मोहल्ले में भी बांट देते हैं। तो इस बार हमने बिरयानी की जगह कौरमा बनवाया था, जिसकी वजह ये थी कि मौसम चेंज था, सबके गले पहले से ही बहुत ज़्यादा ख़राब थे। तो खैर हम लोगों ने फिर कौरमा बनवा लिया, खाने पीने का काम सारा हो गया। इसके बाद यहाँ पर देखें बच्चे लग गए हैं तैयारियों में, यहाँ पर बैलून फुला रहे हैं, और जो भी डेकोरेशन वगैरह होगी ये बच्चे मिलकर खुद ही करेंगे। तो सालगिरह में हम बाहर के किसी को नहीं बुलाते, घर के ही अफराद होते हैं, बच्चे होते हैं, और कुछ हम लोग बड़े जो हैं 5 से 6 अदद बड़े होते हैं और 5 अदद बच्चे होते हैं। ये 3 फैमिलियाँ हैं हमारी, और 11 अफराद हैं छोटे बड़े सब मिलाकर। और ये सबसे छोटा हमारा घर का है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इनकी दाढ़ी से ही पता चल रहा होगा कि ये कितना छोटा बच्चा है। यकीन जाने ये मेरे जेठ हैं, और इनसे घर में बहुत रौनक है। हर वक्त हंसी मजाक लगी रहती है, जैसे कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। तो ये 3 भाई हैं माशाल्लाह से। तो अल्लाह का शुक्र है भाई, इतना अच्छा गिराना है, हर वक्त हंसना मुस्कुराना, कोई लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं होती। सब कुछ जो है हंसी खुशी टाइम गुजर जाता है अच्छे से। तो अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें वो कम है। तो जी यहाँ पर देखें, अब तैयारियां हो गई थी, थोड़ा बहुत बच्चों ने बड़ों ने हल्ला गुल्ला किया। उसके बाद केक काटा, और केक काटा तो इसके बाद फिर मैं इसके हिस्से हिस्से लगा दूँगी, सबको खिला दूँगी। और बेटियां जो होती हैं वो घर की रौनक होती है, उनसे घर में बहुत रौनकें होती हैं। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मेरी सिर्फ़ एक ही बेटी है, बेटा भी कोई नहीं है, और ना इसके अलावा कोई बेटी है। तो अल्लाह इसकी ज़िंदगी दे, इसको सेहत दे, और अल्लाह मेरी बेटी समेत तमाम बेटियों के नसीब अच्छे करे। तो माशाल्लाह से ये 12 साल की हो चुकी थी, अब 13वें साल में लग जाएगी। तो बेटी से बहुत रौनक होती है घर में। बेटे भी अपनी जगह अच्छे होते हैं, लेकिन जो बेटियों की बात होती है वो बेटों में मुझे नहीं लगती, बाकी लोगों का मुझे नहीं पता। तो मेरी बेटी माशाल्लाह बहुत प्यारी है। जैसे कि आपको इल्म होगा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औरत के लिए बहुत ही मुबारक है इसकी पहली औलाद लड़की हो। जिस शख्स की बेटियां हो इसे बुरा मत समझो, क्योंकि मैं भी बेटियों का बाप हूँ। जब कोई लड़की पैदा होती है तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ए लड़की तू ज़मीन पे उतर, मैं तेरे बाप की मदद करूँगा। और जब अल्लाह ताला खुश होता है तो ज़मीन पर बेटी पैदा कर देता है। तो यकीन जाने बेटी बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है।
تو یہاں پر بچوں نے کچھ ہلا گلا کیا. کیک کاٹتے وقت میں نے ان کو منع کر دیا تھا کہ کیمیکل وغیرہ والے یوز نہیں کرنا، بعد میں آپ لوگ ہلا گلا کر لینا. تو یہاں پر دیکھیں اب جو گفٹ دیے تھے اس کے کزنوں نے، بہن بھائیوں نے، تو یہ وہ گفٹ کھول رہی ہے. یہ تمام گفٹ اس کی مرضی کے مطابق تھے، جو جو اسے پسند تھی، چاہے وہ کھانے پینے والی چیزیں تھیں یا چھوٹی موٹی چیزیں تھیں. ان میں یہ بہت خوش تھی. اور یہ گفٹ اس کی پاپا کی طرف تھا. یہ پرشین کیٹ ہے جو کہ آپ کو پچھلے ولاگ میں بھی میں نے بتایا تھا. اس کی شاپنگ کے لیے ہم لوگ صدر گئے تھے تو یہ لے کے آئے تھے اور یہ بھی اسے بہت پسند آیا. اس کے پاپا کی طرف سے یہ گفٹ ہے. اس کے علاوہ اس کے کزنوں نے جو اسے گفٹ دیے، چھوٹے موٹے کچھ کھانے پینے کی چیزیں تھیں، کچھ استعمال کی اسکول کی چیزیں تھیں. تو ان میں بھی یہ بہت خوش ہوئی تھی. بہت ماشاءاللہ سب نے سب کچھ بہت اچھا دیا تھا. اور یہ دیکھیں اب یہ اس کے سب سے چھوٹے کزن نے دیا ہے. ابھی تک یہ کزنوں کے ہی گفٹ کھول رہی ہے، بڑوں کے گفٹ کی طرف بعد میں آئے گی. تو اس میں بھی کچھ کھانے پینے کی چیزیں ہیں جو کہ اس کی پسند کی ہیں، اور کچھ کلر وغیرہ ہے، مارکر وغیرہ ہیں. تو یہ تمام چیزیں اس کی یوز کی ہیں. یہ بہت خوشی سے سب کچھ بتا رہی تھی اور ساتھ میں تھم نیل بھی دے رہی تھی کہ اسے بہت پسند آیا. تو جی یہ اس کی تائی نے دیا ہے، چھوٹی والی تائی نے دیا ہے. تو سوٹ ہے، اس کا اسٹف بھی بہت سافٹ تھا، بہت بہترین یہ پینٹ شرٹ تھی. تو یہ بھی اسے بہت اچھی لگی. اس کے علاوہ یہ کزن نے دیا ہے جس میں رجسٹر ہے اور کچھ مارکر پین وغیرہ تھے. تو یہ اس کی بڑی تائی نے دیا ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ گھر کے چھوٹے بڑے تمام افرادوں نے اس کے لیے کچھ نہ کچھ اسے گفٹ میں دیا ہے، جسے یہ دیکھ کر بہت خوش تھی. اچھا یہ بھی یہاں پر ایک فراک ہے. اس کا بھی اسٹف جو ہے بہت سافٹ تھا، بہترین تھی، بہت اچھا تھا سب کچھ. تو جی یہ میری طرف سے تھا. اس کے لیے اسمارٹ واچ خود گئی تھی، اپنی پسند سے لیا تھا. ابھی اس میں شاید چارجنگ وغیرہ نہیں ہے تو آن نہیں ہو رہی. تو یہ دیکھیں ڈبے کے اوپر سیم ایسی ہے. اور اس کے علاوہ یہ گفٹ بھی میں نے دیا تھا. اس گفٹ کے بارے میں سے کچھ پتہ نہیں تھا، یہ بھی اس کی پسند کی چیز تھی. تو ابھی تک اسے کچھ پتہ نہیں کہ اس میں کیا ہے. جب یہ دیکھے گی یقین جانا اتنے زور سے چیخی تھی یہ کہ اسے کچھ پسند نہیں کھانے میں. یہ ڈیلی ملک بہت شوق سے کھاتی ہے. اور یہ میں نے اس کے لیے گفٹ پیک کروایا تھا اس سے بتائے بغیر، جو کہ اس گفٹ کا اسے بالکل بھی علم نہیں تھا کہ اس میں کیا ہے کیا نہیں ہے. اور یہ اتنی خوش تھی کہ اس نے پھر ایک تھم کی جگہ اس نے 2 تھم دیے کہ اسے بہت اچھا لگا سب کچھ. تمام گفٹ ماشاءاللہ سے بہت پیارے تھے، بہت خوش تھی. تو یہاں پر کچھ نقدی بھی اس کی ہوئی تھی. اس کے تایا ابو نے اسے دیے تھے. اس کے علاوہ اس کے والد کے دوست آئے تھے، انہوں مطلب نقدی بھی 3 سے 4 ہزار ہو چکی تھی، اور گفٹ بھی ماشاءاللہ بہت پیارے تھے. اچھا جی ہم باہر لگے ہوئے تھے ہلے گلے میں. تو یہاں پر دیکھیں اس کیٹ نے کیا کیا ہے. اس کا نام بیلا رکھا ہے. تو یہ میری بیٹی پیسٹری لے کے آئی تھی تو یہ اس نے اندر رکھ دی. جب ہم لوگ اندر آئے تو اس نے کہا بھائی سب نے کیک کھایا ہے تو میں کیوں پیچھے رہوں. تو یہ جی اپنا حصہ لے رہی ہے اور بہت مزے سے جو ہے ڈبے کے اندر گھسی ہوئی تھی. جتنا اس کے اوپر کریم کھائی ہے اس نے، تمام کریم اوپر دیکھ تک نہیں رہی. اتنی آوازیں ہم دے رہے ہیں اسے، سر ہی نہیں اٹھا رہی. تو ابھی میں آپ کو اس کا فیس دکھاؤں گی، آپ اس کا فیس دیکھیں. یہ دیکھیں جس نے کیا حالت کی ہے. خیر یہ تھا میرے آج کا ولاگ. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. اور ایک بار آپ لوگوں سے پھر درخواست ہے کہ مجھ سمیت تمام بیٹیوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کا نصیب اچھا کرے. اور کمنٹ میں آمین لکھیے گا، لازمی آمین لکھیے گا. تو اب میں چاہوں گی آپ سے اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اوکے بائے، اللہ حافظ.